सबसे पहले आपको बताएंगे कि ईरान की जानिब से ये कहा गया है कि पाकिस्तान के तवस्सुत से मुज़ाकरात जारी रहने चाहिए। कवी इम्कान है कि आज पाकिस्तानी वफ़द ईरान का दौरा करेगा। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अमरीका की जानिब से समुद्री नाकाबंदी आलमी क़वानीन के खिलाफ वर्जी है। ईरान आबनाए होर्मुज़ का पासबान और निगहबान है। ये भी कहा कि पोप लियो ने कोई गलत बात नहीं की। अब जो मुज़ाकरात होंगे वो मुकम्मल जंग बंदी के लिए होंगे। ईरान के बारे में ये कहना कि चंद दिन में एटम बॉम्ब बना लेगा कतई गलत है। ये भी वाज़ेह कर दिया कि ईरान लेबनान के मामले से दस्तबरदार नहीं हुआ। فرانسوی این بود که دعوایی که نزد دیوان بین‌المللی دادگستری علیه ایران مطرح کرده به بهانه بازداشت دو شهروند متهم به اقدامات امنیتی علیه ایران رو پس بگیره که این اتفاق صورت گرفت و همزمان هم قرار شد خانم اسفندیاری که واقعا به نظر ما بی هیچ جرم واقعی در اونجا بازداشت شده بود، صرفاً به خاطر حمایت از فلسطین آزاد بشه که این اتفاق افتاد و ایشون به وطن برگشتن. در مورد خب ببینید